बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनगिनत दुरूद व सलाम नबी आखिर ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। पावर कॉरिडोर सीरीज़ की नई वीडियो के साथ शहजाद अनवर फारूकी आपकी खिदमत में हाजिर। और वीडियो शुरू करने से पहले, इससे पहले कि हम आपको बताएं कि पंजाब असम्बली में क्या होने जा रहा है और इस वक्त क्या सियासी हिकमत अमली है पीडीएम की, और पीटीआई उसके मुकाबले में क्या करने जा रही है। आपसे एक गुजारिश कि अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो हमें अपनी राय से भी आगाह कीजिए और लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो ख़वातीन व हज़रात, मैं आपको ये बता दूं कि जुमा जिसका दिन ऐलान किया गया था इमरान खान साहब की तरफ से, असम्बली टूटने नहीं जा रही, कम से कम पंजाब असम्बली नहीं टूटने जा रही। एक टेक्निकल प्रॉब्लम है उसमें, क्योंकि तहरीक अदम एतमाद जो है वो जमा हो चुकी है, वो कि अभी टेबल नहीं हुई। लेकिन अखलाकी तौर पर अगर पीटीआई को आगे रहना है पीडीएम से, तो उनके लिए ज़रूरी है कि वो तहरीक अदम एतमाद और एतमाद के वोट वाला जो मामला है उससे निमट कर इसको तोड़े। और यूं चौधरी परवेज़ इलाही का वो मुतालबा जो कि वो कुछ वक्त और मांग रहे थे, पंजाब असम्बली को मजीद थोड़ा सा आगे लाना चाह रहे थे, तो वो मुतालबा भी पूरा होता हुआ नज़र आ रहा है। अगर ये जो मामला है ये अदालतों तक जाएगा, तो जिसका मतलब ये है कि कम से कम 1 डेढ़ माह इस चक्कर में निकल जाएगा और चौधरी परवेज़ इलाही काफ़ी हद तक अपने टारगेट के करीब पहुंच जाएंगे। और उस वक़्त जबकि जो तरक्याती मंसूबे वो शुरू कर चुके हैं, जैसा कि लाहौर में उन्होंने 2-3 बहुत बड़े प्रोजेक्ट शुरू कर रखे हैं। उनके लिए उन्होंने फंड्स जारी किए हैं, लेकिन अभी तक चूँकि बरसरे ज़मीन नहीं है, उस पे तख्ती नहीं लग सकती। तो ये तख्ती लगाना एक मजबूरी है, चूँकि इलेक्शन में उनका आज तक का रिकॉर्ड यही रहा है कि वो कारकर्दगी की बुनियाद पर जाते हैं। चौधरी परवेज़ इलाही जो है वो इस बात से अंदर ही अंदर खुश होंगे कि तहरीक अदम एतमाद भी आ गई है और एतमाद का वोट भी आ गया, और अभी उन दोनों में से किसी पे कोई वोटिंग नहीं होने जा रही। तो पीडीएम की तरफ से मालूम ये हुआ है कि गुज़श्ता रात जो एक अफ़वाह थी कि अगर गवर्नर पंजाब जो है वो चीफ मिनिस्टर को डी नोटिफ़ाई कर दें, तो ये डी नोटिफ़ाई करने वाली बात जो है वो सिर्फ पॉलिटिकल प्रेशर बढ़ाने के लिए है। लेकिन अगर वो इसको डी नोटिफ़ाई कर देते, जैसा कि अभी कुछ खबरें आ रही हैं कि शायद इस पे काम शुरू कर दिया गया है, तो कभी इम्कान यही है कि इस हवाले से पहले ये जो रूलिंग है स्पीकर की, जिसके तहत गुज़श्ता रोज़ वाला इजलास न बुलाने पे फैसला दिया है स्पीकर सप्तान खान ने, उसको चैलेंज किया जाएगा कि स्पीकर की ये रूलिंग जो है वो दुरुस्त नहीं है। मामला ये है कि स्पीकर की रूलिंग को आईनी तौर पर किसी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता, लेकिन हमने अप्रैल के महीने में भी देखा कि उस वक़्त के डिप्टी स्पीकर की एक रूलिंग जो है वो कोर्ट से चैलेंज हुई और कोर्ट ने उसको ख़त्म कर दिया, और उसके बाद तहरीक अदम एतमाद पर दोबारा वोटिंग हुई। उसके बाद फिर मामला पंजाब असम्बली का भी अदालतों में फ़ैसला हुआ। तो अभी लगता ये है कि वज़ीर आला परवेज़ इलाही के रहने या ना रहने का फ़ैसला भी अदालतों के हाथ में जा रहा है। पीडीएम ने ये फैसला किया है कि वो इस मामले को, इस रूलिंग को एक दफ़ा फिर अदालतों में लेके जाएगी। और जैसा कि मैंने अपनी किसी पिछली वीडियो में और न्यूज़ वन टीवी के एक प्रोग्राम में भी यही कहा था कि ये मामला मुझे अदालतों में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, तो बिलाखिर अब ये मामला अदालतों तक पहुंच गया है। और इस हवाले से दोनों फ़रीक़ैन अपने कानूनी जवाज़ और दलीलें जो हैं वो तैयार कर रहे हैं। बहुत सारी गुफ्तगू आपने टीवी चैनल्स के ज़रिए सुन रखी है, लेकिन उसका लुबे-लुबाब यही है कि गवर्नर पंजाब एक चलते हुए सेशन के दौरान एक नए सेशन को कॉल नहीं कर सकते, और इसके लिए मंजूर भट्टू केस का भी हवाला दिया गया है। मामला ये है कि हमारी सियासत का अखलाकियात से कोई ताल्लुक नहीं। यही वजह है कि हर थोड़े अरसे बाद हम एक सियासी, और मैं समझता हूँ कि सियासी से ज़्यादा ये हमारा ज़हनी अफलाक का एक बहरान होता है, क्योंकि हमारी कोई सियासी कदर नहीं है कि हमने एक दूसरे को कैसे बर्दाश्त करना है, मुल्क और कौम को तरक्की के लिए आगे कैसे लेके जाना है। हम अपोजिशन में रहकर अपना किरदार अदा करने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं है। इसीलिए हम गाहे हीले बहाने से मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल करते हुए हुकूमत वक्त को गिराने की कोशिश करते हैं। तो वही खेल, वही सियासी सर्कस, वही तमाशा एक मरतबा फिर आपके सामने होने जा रहा है ख़वातीन व हज़रात। और आप सारे लोग जो हैं वो बगैर टिकट के इस तमाशे को देख सकते हैं। ये तमाशा 24 घंटे आपकी टीवी स्क्रीनों और सोशल मीडिया पर जारी रहता है। और बतौर कौम मैं समझता हूँ कि हमारी जो सियासी तरबियत है वो इस तरह की नहीं है कि हम सियासी कल्चर को फ़रोग़ दे सकें। यही वजह है कि हर चंद साल के बाद सियासत के चलते हुए
پہیے کو روک دیا جاتا ہے اور پھر کسی نہ کسی ڈکٹیٹر کو ہم سب مل کر خوش آمدید کہہ رہے ہوتے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ اگر گورنر پنجاب جو ہے بلیغ الرحمان سی ایم پنجاب کو کسی طرح سے ڈی نوٹیفائی کر دیں گے تو اس کے بعد یہ امکان ظاہر کیا گیا تحریک انصاف کی طرف سے کہ صدر ان کے اس اقدام کو غیر قانونی کہتے ہوئے، یہ بالکل ویسی ہی بات ہے جیسے گورنر نے اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے جو خط لکھا اس میں جس طرح سے جواز گھڑے گئے کہ جی ایک وزیر جو ہے اس کو نئے کو حلف اٹھوایا گیا اور عمران خان کو پتہ نہیں تھا، فلاں آدمی جو ہے وہ لڑکے کابینہ سے نکل گیا، چھوٹی چھوٹی ایسی باتیں جس کے ساتھ بظاہر گورنر کا کوئی تعلق نہیں، لیکن گورنر اگر اس طرح کی باتوں پہ نوٹس لے کے ہر دوسرے دن اعتماد کا ووٹ لینے کو کہے گا تو پھر آپ کے جو زندگی کے معاملات ہیں یا حکومت کے معاملات ہیں وہ اس طرح سے نہیں چل پائیں گے۔ سسٹم کو چلتے رہنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی سیاسی حدود طے کر لینی چاہیے اپنے کردار کو، کہ آپ کس کردار میں رہتے ہوئے کہاں تک جائیں گے۔ یہ معاملہ اگر کسی طرح سے ڈی نوٹیفیکیشن کی طرف گیا، اور جیسا کہ بعض ٹی وی چینل یہ اطلاع بھی دے رہے ہیں، مجھے اس پہ کم یقین ہے لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈرافٹنگ پہ کام شروع ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر صدر مملکت گورنر پنجاب کے اس قدم کو غیر آئینی قرار دے کر نہ صرف ان کو برطرف کر دیں گے بلکہ وہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کسی قسم کی کارروائی کرنے کا بھی عندیہ دے سکتے ہیں۔ حالانکہ آرٹیکل 6 کے تحت جو ٹرائل ہے وہ صرف وفاقی یا صوبائی حکومت کی ہی منشا سے چلایا جا سکتا ہے، ایسا کوئی ٹرائل جو ہے وہ حکومت کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتا، لیکن کہنے میں کیا حرج ہے، اگر سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی بات ہے تو کسی نہ کسی طرح سے یہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ جاری رہے گی۔ ابھی سبطین خان صاحب نے بطور سپیکر یہ بتایا ہے کہ وہ یہ رولنگ دینے کا پورا اختیار رکھتے تھے اور یہ کہ جو اسمبلی ہے اس کو توڑنا شاید ممکن نہیں ہے۔ اسمبلی کو توڑنے کی صورت میں ایک اور رائے بھی سامنے آ رہی ہے کہ اگر اسمبلی توڑنے کے حوالے سے تو یہی رائے ہے کہ وہ ابھی کل کے دن جو کہ اعلان تھا وہ نہیں توڑی جا رہی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چونکہ دونوں اسمبلیوں کی تحلیل کا اکٹھے فیصلہ تھا تو ابھی وہ دونوں معاملات جو ہیں وہ رک گئے ہیں۔ اسی طرح سے قومی اسمبلی کے جو پاکستان تحریک انصاف کے اراکین تھے ان کی استعفوں کی تصدیق کا معاملہ بھی رک گیا ہے، چونکہ پی ڈی ایم کی حکومت اور ان کے اسپیکر کی جانب سے اجلاس کو طلب کر لیا گیا ہے تاکہ یہ تاثر دیا جا سکے، پی ٹی اے کو تھوڑا سیاسی نقصان پہنچایا جا سکے کہ یہ کہتے تھے ہم اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے اور یہ اجلاس کے دنوں میں واپس آ گئے ہیں اسمبلیوں میں، صرف اس بات کو کیش کرانے کے لیے یہ اجلاس طلب کیا گیا۔ یہ اجلاس جس کی قیمت اس غریب عوام کو اور ملک کو پتہ نہیں کتنے کروڑوں میں پڑے گی، صرف ایک سیاسی پوائنٹ کے لیے ہم نے طلب کیا ہے، اس کا کوئی محور و مرکز اس طرح سے نہیں تھا۔ گو کہ کچھ قانونی معاملات تھے، 10 کے 10 بل آپ نے دیکھا کہ کچھ منٹوں میں ہی طے ہو گئے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اندر سے خوفزدہ بھی ہے کہ یہ حکومت زیادہ عرصہ چلتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ سیاسی بحران اس صورت میں مزید گہرا ہو جائے گا اگر گورنر پنجاب نے کسی قسم کی فعالیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے سی ایم پنجاب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا، اور اس سے پہلے یہ بھی ضروری ہوگا کہ پنجاب حکومت کے جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں ان کو بھی یہ بتانا ہوگا کہ ایسے کسی نوٹیفیکیشن کی اہمیت کیا ہے، وہ اس پر اپنی رائے دے سکتے ہیں، یہ اقدام کسی بھی وقت عدالتوں میں چیلنج ہو سکتا ہے۔ سیاسی سرکس آن ہے سر، آپ دیکھیے اور انجوائے کیجئے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ نگہبان۔